अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। गाजा में फिजाई हमलों के खिलाफ दिल्ली में इजरायली सिफारत खाने पर एहतजाजी मुजाहरे, 70 एहतजाजी हिरासत में। पोलावरम बिल पार्लियामेंट में मंजूर, बाज अरकान के एतराजात मुस्तरद। मजलूम फलस्तीनियों की हर लिहाज से ताईद व मदद पर मुफ्ती खलील अहमद का जोर। चलिए नाजरीन, खबरों की तफसील की तरफ बढ़ते हैं। गाजा में इजराइल के फिजाई हमलों और बेकसूर शहरियों की हलाकत के खिलाफ नई दिल्ली में इजरायली सिफारतखाने के रूबरू एहतजाजी मुजाहरे किए गए। ये एहतजाजी जब औरंगजेब रोड पर वाक़ सिफारतखाने की सिमत बढ़ रहे थे तब पुलिस ने इन्हें रोक दिया और सड़क पर रुकावटें खड़ी कर दी, जिसकी वजह से उनकी पुलिस के साथ झड़प हो गई। तकरीबन 70 एहतजाजियों को हिरासत में ले लिया गया। इनमें जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के तलबा और समाजी तंजीमों के कारकुन शरीक थे। वो फिजाई हमलों को रोकने का मुतालबा कर रहे थे। पुलिस ने बताया कि एहतजाजियों को पहले ही बताया गया था कि दफ़ा 144 नाफिज है। इसके बावजूद उन्होंने मार्च जारी रखा। वाज़ेह रहे कि कल इसी तरह का मुजाहरा किया गया था। इस दौरान श्रीनगर में कॉलेज तलबा और सरकारी मुलाजमीन ने इजरायली हमलों के खिलाफ मुजाहरे किए। एहतजाज से ट्रैफिक मुतासिर रही। उन्होंने इजराइल के खिलाफ नारे लगाए। वो फलस्तीन की ताईद में बैनर्स थामे थे। तलबा ने शहर के मरकज लाल चौक तक मार्च किया। उसके बाद पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए। पार्लियामेंट ने आंध्र प्रदेश में हम्मा मकसदी पोलावरम आबपाशी प्रोजेक्ट के क़याम से मुतालिक एक बिल को कल मंजूरी दे दी और हुकूमत ने तहक़्क़ुन दिया कि इस प्रोजेक्ट से मुतासिर होने वाले तमाम अफराद को मुतबादिल मुकाम की फराहमी और बाज़ाबातकारी के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद बिल को लोकसभा में गुज़िश्ता हफ्ते मंजूरी दी गई थी, जिसको राज्यसभा ने कल बहस के बाद निदाई वोट से मंजूर कर लिया। कांग्रेस ने इन तरमीमात की मंजूरी की कामयाबी अपने सर लेने की कोशिश की। कांग्रेस के रुकन और साबिक़ मरकज़ी वज़ीर जयराम रमेश ने कहा कि इस प्रोजेक्ट पर अमल आवरी आसानी नहीं है, लेकिन इस पर पेशरफ्त के लिए उन्होंने मौजूदा हुकूमत की सताइश की और कहा कि इससे जमहूरी सियासत की झलक मिलती है। इस प्रोजेक्ट पर अमल आवरी की सूरत हाल में तेलंगाना के ज़िला खम्मम के अलावा आंध्र प्रदेश के अजला मशरक़ी गोदावरी और मगरबी गोदावरी के 50,000 ख़ानदानों के अलावा उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के 20,000 ख़ानदानों को जो बेघर या बेज़मीन होंगे मुतबादिल मुकामात पर बाज़ाबात करना होगा। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने राज्यसभा में मसले पर बहस का जवाब देते हुए ऐवान को इस बात का यकीन दिलाया कि बिल की पेशकशी व मंजूरी के दौरान हुकूमत ने किसी दस्तूरी ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी नहीं की है। छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के चंद इलाकों को इंजमाम के बारे में अरकान की तशवीश को दूर करने की कोशिश के तौर पर उन्होंने कहा कि पोलावरम एक मरकजी प्रोजेक्ट है और हुकूमत ही मुतबादिल जगह की फराहमी और बाज़ाबातकारी पर गौर करेगी। जयराम रमेश ने बजट का आगाज़ करते हुए कहा कि साबिक़ यूपीए हुकूमत की तरफ से किया जाने वाला ये एक अहम वादा था, जिसको मौजूदा हुकूमत ने जारी रखा। रियासत तेलंगाना में बरक़ी पैदावारी सलाहियत में इजाफा करने के इक़दामात का आगाज़ करते हुए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना जेनको की जानिब से कम 6000 मेगावाट बरक़ी पैदावार को यकीनी बनाने की तेलंगाना जेनको के आला अहदेदारों को हिदायत दी। केसीआर, जिन्होंने महकमा बरक़ी के आला अहदेदारों के साथ एक अहम इजलास तलब किया और बरक़ी पैदावार व बरक़ी सरबराही की सूरत हाल का जायज़ा लिया। इस इजलास में सदर नशीन तेलंगाना जेनको प्रभाकर राव और दीगर अहदेदार भी शरीक थे। इस मौके पर केसीआर ने सदर नशीन तेलंगाना जेनको से कहा कि वो छत्तीसगढ़ से 2000 मेगावाट बरक़ी खरीदी और वहां से बरक़ी हासिल करने के लिए नई लाइन्स की तनसीब अमल में लाई जानी चाहिए। उन्होंने इस इजलास में अहदेदारों को मशवरा दिया कि वो आजिलाना तौर पर रामागंडम में 4000 मेगावाट बरक़ी प्रोजेक्ट्स के लिए इक़दाम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। एक ऐसे वक्त जब आलम इस्लाम खुसूसन अहले फ़लस्तीन इराक़ व शाम में मुसलमानों का खून बहा रहे हैं और दुनिया की सबसे बदतरीन हुकूमत इजराइल की जानिब से जिस तरह फ़लस्तीनी मुसलमानों, औरतों और मासूम बच्चों का बेदर्दी से कत्लेआम किया जा रहा है, इससे मुसलमानान आलम खासकर हैदराबादी मुसलमानों में शदीद बेचैनी और बरहमी पाई जा रही है। इसका अंदाज़ा गुज़िश्ता रोज़ के एहतजाजी जुलूस से लगाया जा सकता है, जहाँ मेहदीपट्टनम में हज़ारों मुस्लिम नौजवान इजरायली बर्बरियत के खिलाफ सड़कों पर निकल आए और पुरअमन तरीके से अपनी बेचैनी और बरहमी का इजहार किया।
علاوہ گزشتہ 3-4 دنوں سے مسلم نوجوان سوشل میڈیا کے ذریعے اسرائیلی مظالم کی تصویریں، مظلوم فلسطینیوں کی حالت زار، ان کی انکہی داستاں اور اس پر نام نہاد عالمی برادری کی خاموشی پر تبادلہ خیال کرتے نظر آ رہے ہیں۔ ایسے میں مفکر اسلام شیخ الجامعہ جامع نظامیہ حیدرآباد مفتی خلیل احمد نے عالم اسلام کے مسلمانوں اور سیکولر پسند طاقتوں پر زور دیا ہے کہ وہ اسرائیلی بربریت کے خلاف مظلوم فلسطینیوں کی ہر طرح سے مدد اور تعاون کریں۔ انہوں نے کہا کہ رمضان المبارک کا مہینہ رحمت و مغفرت اور دوزخ سے نجات کا مہینہ ہے۔ ایسے میں عالم اسلام پر جو مصیبتیں اور پریشانیاں آتی ہیں وہ دراصل ہماری نا اتفاقی، اسلام سے دوری اور گناہوں میں مبتلا ہونے کا نتیجہ ہے۔ اس لیے مفتی موصوف نے تمام مسلمانوں کو اپنے اعمال کی اصلاح کرنے، گناہوں سے توبہ کرنے اور اپنے معاملات کو خدائے پاک سے رجوع کرنے کا مشورہ دیا اور کہا کہ ایسا کرنے کی صورت میں انشاءاللہ رحمت خداوندی کے ذریعے یقیناً ہماری کامیابی ہوگی۔ کشن باغ ارش محل واقعے میں پولیس کی غلطیوں کی نشاندہی کے لیے آندھرا پردیش ریاستی اقلیتی کمیشن کی جانب سے ایڈوکیٹ کمشنر کے تقرر کے متعلق سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے۔ جناب عابد رسول خان صدر نشین آندھرا پردیش ریاستی اقلیتی کمیشن نے ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے بات چیت کے دوران یہ بات کہی۔ انہوں نے بتایا کہ دونوں اقلیتی طبقات مسلم اور سکھ کی جانب سے پولیس پر جانبداری کا الزام عائد کیا جا رہا ہے اور تحقیقات میں غفلت کی شکایت بھی موصول ہو رہی ہے۔ اس صورتحال میں کمیشن نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ ایڈوکیٹ کمشنر کے تقرر کے ذریعے پولیس کی غلطیوں کی تحقیقات کی جائے۔ انہوں نے بتایا کہ کشن باغ ارش محل میں پیش آئے واقعے کے سلسلے میں شرومنی اکالی دل جنرل سیکرٹری مہندر پال سنگھ، صوفیان شیخ ایڈوکیٹ سید منور، سید غوث محی الدین قادری، جناب شرف الدین احمد ایڈوکیٹ، کے ایم شریف چیئرمین پاپولر فرنٹ آف انڈیا، ایڈوکیٹ اے محمد یوسف جوائنٹ کنوینر پیس مشن نے صدر نشین آندھرا پردیش اقلیتی کمیشن جناب عابد رسول خان سے ملاقات کرتے ہوئے ارش محل کشن باغ واقعے پر پیدا شدہ حالات سے واقفیت حاصل کی۔ علاوہ ازیں دونوں اقلیتی طبقات کے درمیان اعتماد کی بحالی کے سلسلے میں اقدامات کے متعلق اپنی تجاویز پیش کی۔ غزہ کے مظلوم فلسطینی مسلمان عالم اسلام کے لیے قابل رشک و تقلید ہیں، جو نہتے ہونے کے باوجود دنیا کی سپر پاور طاقت اسرائیل کے آگے گھٹنے ٹیکنے سے انکار کرتے ہوئے اپنی ایمانی حرارت کا ثبوت دے رہے ہیں۔ گزشتہ ایک ہفتے سے اسرائیل کی فضائی بمباری میں 150 سے زیادہ فلسطینی شہید اور سینکڑوں زخمی ہو گئے، جن میں بے شمار خواتین و معصوم بچے ہیں۔ ان کی آہوں اور خون آلود جسموں کی تصاویر میڈیا کے ذریعے دیکھ کر ہر دردمند دل بے چین اور ہر باضمیر آنکھ اشک بار ہے، لیکن افسوس کہ انسانی حقوق کے خود ساختہ دعوے دار امریکہ و اقوام متحدہ اس خون ریزی کو روکنے کا کوئی جتن نہیں کر رہے ہیں۔ افسوس مسلم اور بالخصوص عرب حکمرانوں پر بھی، جو اپنا اقتدار چھن جانے کے خوف سے اسرائیل کے خلاف آواز اٹھانا نہیں چاہتے۔ مولانا نصیر الدین ناظم وحدت اسلامی آندھرا پردیش و دیگر نے عیدگاہ اجالے شاہ سعید آباد پر غزہ کے مظلومین کی حمایت اور خدائی مدد کے لیے دعائیں جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ مولانا نے کہا کہ ہم اپنے عیش و آرام میں ہیں اور ہمارے فلسطینی بھائی خون میں نہائے ہوئے ہیں۔ ایسے میں اگر ہم جسمانی طور پر ان کی مدد نہیں کر سکتے تو کم از کم تہجد، افطار و سحر کی خصوصی دعاؤں میں تو یاد کر سکتے ہیں۔ ہم اسرائیل کی مذمت میں صدائے احتجاج بلند کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینیوں سے ہمارا رشتہ کلمہ طیبہ کی بنیاد پر ہے اور قبلہ اول کی نسبت سے بھی ان کے جہاد کی حمایت ہمارا فریضہ ہے۔ مولانا نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ عرب حکمرانوں کو امریکہ و اسرائیل کے خوف سے نکل آنے اور خدائے واحد پر بھروسہ کرتے ہوئے اسرائیل کو نیست و نابود کرنے کی تدابیر اختیار کرنے کی توفیق دے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔